अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आज मैं आपको एक ऐसी खबर सुनाने जा रहा हूं जो बराह रास्त पाकिस्तान की सलामती, हमारी मईशत और हमारे मुस्तकबिल से जुड़ी हुई है। ये एक जियोपॉलिटिकल ज़लज़ला है जिसकी गूंज तेहरान से तल अबीब और नई दिल्ली से वाशिंगटन तक महसूस की जा रही है। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी, हमारे दफाई माहिरीन और सिक्योरिटी तज्जियाकार एक ऐसे इत्तेहाद पर ख़तरे की घंटी बजा रहे हैं जिसे वो हिंदुत्वा सेहूनी इत्तेहाद का नाम दे रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये है क्या भला? क्या ये महज एक कंस्पिरेसी थ्योरी है या फिर सचमुच की एक हकीकत? ये बज़ाहिर दो मुख्तलिफ नज़रियात एक दूसरे के इतने करीब कैसे आ गए? और सबसे अहम सवाल, क्या वाकई इस इत्तेहाद का हदफ पाकिस्तान और ईरान है? इस वीडियो के आखिर तक आप जान जाएंगे कि ये खेल खेला कहाँ से जा रहा है और हमें किस तरफ देखना चाहिए। पहले ज़रा इस इस्तिलाह को तोड़ते हैं। ये जो लफ्ज़ है हिंदुत्वा ज़ायनिस्ट नेक्सस, ये महज दो मजहबी ग्रुपों का मिलाप नहीं है। ये एक आइडियोलॉजिकल मैरिज है जिसकी बुनियाद एक ख़ास किस्म की कौम परस्ती पर रखी गई। हिंदुत्वा यानी हिंदू कौम परस्ती का बुनियादी फ़लसफ़ा ये है कि हिंदुस्तान बुनियादी तौर पर हिंदुओं का वतन है और यहाँ की तहजीब को एक तारीखी अरूज पर वापस ले जाना है। दूसरी तरफ ज़ायनिज़्म यानी सहूनियत की बुनियाद भी यही है कि यहूदियों के लिए एक मखसूस वतन का तसव्वुर, जहाँ वो तारीखी जुल्म व सितम से निकल कर अपनी एक अलहदा शनाख्त और रियासत कायम करें। पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक हल्के ये दलील देते हैं कि इन दोनों नज़रियात में एक कुदरती हम आहंगी पाई जाती है। दोनों अपनी कौमी शनाख्त को एक ख़ास तारीखी दुश्मन के मुकाबले में डिफ़ाइन करते हैं और बदकिस्मती से दोनों सूरतों में वो मुश्तरका दुश्मन मुसलमान ही नज़र आते हैं। इसराइल के लिए ये दुश्मन इसका इर्द गिर्द का अरब और मुस्लिम खित्ता है, तो हिंदुत्वा के नज़रिए के लिए ये दुश्मन तकसीम का ज़ख़म है, यानी पाकिस्तान और यहाँ से मुल्हिका मुस्लिम दुनिया। ये सिर्फ सरहदी तनाज़ो नहीं है, ये तहजीबों के तसादम का एक नैरेटिव है जो दोनों इस्टेब्लिशमेंट को एक दूसरे के करीब ला रहा है। अब आइए थोड़ा पीछे जाते हैं तारीख के औराक में, क्योंकि ये रिश्ता जो आज इस सूरज की तरह अया है कभी छुपा हुआ था, बहुत ज़्यादा कोवर्ट था। सन 1992 तक भारत ने इसराइल को तस्लीम तक नहीं किया था। वहाँ की कांग्रेस पार्टी हमेशा फ़लस्तीन के साथ खड़ी नज़र आती थी, लेकिन साथ ही साथ खुफिया तौर पर इसराइल से दफाई ताल्लुकात भी उस्तवार थे। ये एक ऐसी मुनाफ़कत थी जिसे दोनों तरफ के स्टेटस को कबूल था। लेकिन 2014 में जब नरेंद्र मोदी की हुकूमत आई तो इसने ये पर्दा पूरी तरह चाक कर दिया। मोदी हुकूमत ने वो काम किया जो पहले किसी ने नहीं किया। इसने इसराइल के साथ ताल्लुकात को फ़लस्तीन के मसले से डिहाइफनेट कर दिया, यानी अलहदा कर दिया। अब फ़लस्तीन के लिए हमायत इसराइल से दोस्ती की राह में रुकावट नहीं बनेगी। ये पॉलिसी शिफ्ट सादा नहीं थी, इसके पीछे एक सोची समझी हिकमत अमली थी और यहीं से वो तमाम चीज़ें सामने आईं जो पाकिस्तान के लिए अलार्मिंग है। सबसे पहली चीज़ दफाई और टेक्नोलॉजी की शराकत दारी। पाकिस्तान के दफाई तज्जियाकार ये सवाल उठाते हैं कि जब भारत ने चीन के साथ गालवान जैसे महाजों पर टकराव किया या पाकिस्तान के साथ जंगी सूरत हाल बनी तो इसे इसराइल से फौरी और भरपूर असलहे की सप्लाई क्यों मिली। आज इसराइल रूस के बाद भारत को सबसे ज़्यादा हथियार फराहम करने वाला मुल्क है। बारक 8 से लेकर हेरोन ड्रोन्स तक भारतीय फौज इसराइली टेक्नोलॉजी से लेस हो रही है। ये सिर्फ खरीदो फरोख्त नहीं है, ये एक टेक्नोलॉजिकल फ्यूजन है। अब ज़रा नए नक्शे पर नज़र डालें। अमेरिका ने एक नया ग्रुप बनाया जिसे I2U2 कहते हैं, यानी इंडिया, इसराइल, UAE और यूनाइटेड स्टेट्स। इस ग्रुप का मकसद इक्तसादी राहदारी बनाना है। अब आप कहेंगे इसमें बुराई क्या है? बुराई यह है कि ये राहदारी पाकिस्तान और ईरान दोनों को बाईपास करती है। नक्शे पर देखें तो ईरान जोग्राफियाई तौर पर बिल्कुल दरमियान में बैठा है, लेकिन इस नए इक्तसादी ब्लॉक में इसके लिए कोई जगह नहीं। यही नहीं, ईरान ये इल्ज़ाम भी लगाता रहा कि इसके अंदर होने वाली मशकूक कार्रवाइयाँ, इसके न्यूक्लियर साइंसदानों को निशाना बनाना, इसकी फ़ौजी तनसीबात में तखरीब कारी, ये सब एक मुश्तरका इंटेलिजेंस नेटवर्क का नतीजा है जो भारत और इसराइल के इश्तराक से चल रहा है। ईरान इसे टू फ्रंट इंटेलिजेंस वार कहता है। इस्फहान में धमाके हों या किसी साइंसदान की गाड़ी में बम, ईरान के नज़दीक इस नई गठजोड़ का हाथ साफ नज़र आता है। इस कहानी का एक और पहलू है जो बड़ा दिलचस्प है, वो है मुस्लिम दुनिया में बढ़ती हुई दरारें।
ماضی میں اسرائیل کے خلاف مسلم دنیا کا ایک متحدہ محاذ ہوا کرتا تھا، لیکن اب صورتحال مختلف ہے۔ بھارت نے بڑی چالاکی سے اس موقع کو بھانپ لیا۔ اس نے محسوس کیا کہ سعودی عرب اور UAE جیسے ممالک کی ترجیحات بدل رہی ہیں۔ اب وہ فلسطین کی بجائے اپنی معاشی ترقی اور ایران کی توسیع پسندی کو بڑا خطرہ سمجھتے ہیں۔ چنانچہ بھارت نے اس خلا کو پر کیا۔ آج بھارت کے اسرائیل اور عرب ریاستوں کے ساتھ یکساں طور پر گہرے تعلقات ہیں۔ لیکن کیا یہ سب اتنا آسان ہے؟ کیا ہندوتوا زائنسٹ اتحاد ایک ایسا بلاک ہے جسے کوئی توڑ نہیں سکتا؟ یہاں آ کر اس خبر میں ایک ٹوسٹ آتا ہے۔ اس اتحاد میں کچھ بنیادی تضادات بھی ہیں۔ پہلا تضاد تو یہ ہے کہ بھارت کی خارجہ پالیسی کا ایک ستون روس ہے، اور روس ان دنوں ایران کا سب سے قریبی اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ روس اور ایران نے یوکرین جنگ میں دفاعی تعاون کو جس سطح پر پہنچایا وہ بھارت کے لیے ایک مشکل پوزیشن ہے۔ بھارت نہیں چاہے گا کہ اس کے اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ تعلقات کی وجہ سے ماسکو ناراض ہو۔ دوسرا تضاد خود بھارت کی مسلم آبادی ہے۔ دنیا کی تیسری سب سے بڑی مسلم آبادی بھارت میں رہتی ہے۔ ایسے میں ایک کھلم کھلا صہیونیت کے ساتھ نظریاتی گٹھ جوڑ بھارت کے اندر بھی سماجی مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ تیسرا تضاد توانائی کا ہے۔ بھارت کو اپنی بڑھتی ہوئی معیشت کے لیے تیل چاہیے، اور وہ ایران سے سستا تیل لینے کا خواہش مند رہا ہے، لیکن اسرائیل اور امریکہ کی پابندیاں اسے روکے ہوئے ہیں۔ تو کیا یہ اتحاد محض ایک سہولت کاری ہے، ایک میرج آف کنوینئنس؟ پاکستان کے تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ نظریاتی طور پر یہ تعلق محض سہولت کاری سے بڑھ چکا ہے۔ جب دو ریاستیں ایک دوسرے کی بقا کو اپنی بقا کے سے جوڑ کر دیکھنے لگیں تو وہ کنوینئنس نہیں رہتی، وہ ایک کمٹمنٹ بن جاتی ہے۔ اسرائیل کے لیے بھارت ایک بہت بڑا بازار ہے، اور بھارت کے لیے اسرائیل ٹیکنالوجی کا خزانہ ہے اور امریکہ کی لابی تک رسائی کا ایک ذریعہ بھی۔ یہ رشتہ اب اس مقام پر پہنچ گیا ہے جہاں مفادات آپس میں یوں گتھم گتھا ہو گئے ہیں کہ الگ کرنا مشکل ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کے پاس جواب کیا ہے؟ کیا ہم اس نئی حقیقت کو قبول کرتے ہوئے اپنی حکمت عملی بدل رہے ہیں؟ حالیہ برسوں میں پاکستان نے ایران کے ساتھ بارڈر مینجمنٹ سے لے کر توانائی کے تعاون تک بات چیت بڑھائی ہے۔ ایک وقت تھا جب سعودی عرب اور ایران کے درمیان پراکسی وار میں پاکستان کا کردار بڑا نازک تھا، لیکن اب چین کی ثالثی میں ہونے والی سعودی ایران ڈیٹیننٹ نے پاکستان کے لیے کچھ گنجائش پیدا کی ہے۔ پاکستان اب کوشش کر رہا ہے کہ ایران کے ساتھ مل کر افغانستان اور وسطی ایشیا کی طرف ایک متبادل راستہ بنائے۔ ادھر چین کا کردار بھی اس پوری تھیوری میں انتہائی اہم ہے۔ چین پاکستان کا ہر موسم کا دوست ہے، اور سی پیک منصوبہ ہماری معاشی لائف لائن ہے۔ چین بھی اس پورے ہندوتوا زائنسٹ الائنمنٹ کو شک کی نظر سے دیکھتا ہے، کیونکہ یہ اتحاد امریکہ کی حمایت سے چل رہا ہے، اور چین کو بحر ہند اور خلیج میں گھیرنے کا بھی ایک حصہ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا پاکستان کی اسٹریٹجی اب چین کے ساتھ اس شراکت کو مزید گہرا کرنے اور اپنی دفاعی صلاحیتوں کو خود انحصاری کی طرف لے جانے پر مرکوز ہے۔ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ اس نئے کھیل میں صرف فوجی طاقت کافی نہیں، معاشی استحکام سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ پاکستان نے اس سے کئی زیادہ مشکل حالات کا سامنا کیا، اور جغرافیائی حقیقتوں نے ہمیشہ دنیا کو بدل کر رکھ دیا۔ یہ ہندوتوا زائنسٹ الائنمنٹ کوئی ایسا جادو نہیں جو پتھر کی لکیر بن جائے۔ اس کے اپنے اندر موجود تضادات ہی اس کی کمزوری ہیں۔ پاکستان کی سب سے بڑی طاقت اس کی جغرافیائی پوزیشن ہے۔ ہم ایشیا کے اہم ترین راستے پر بیٹھے ہیں۔ دنیا چاہ کر بھی ہمیں بائی پاس نہیں کر سکتی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی معیشت کو مضبوط کریں، اپنی ڈپلومیسی کو متحرک کریں، اور سب سے بڑھ کر اپنے اندر اتحاد پیدا کریں۔ دشمن ہمارے درمیان دراڑوں کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی اس نئے جیو پولیٹیکل اتحاد کی مکمل خبر۔ لیکن خبر یہیں ختم نہیں ہوتی، یہ ایک مسلسل بدلتی ہوئی صورتحال ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اس بحث کا حصہ بنیں۔ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے خیال میں پاکستان کو اس اسٹریٹجک سکویز کا توڑ کیسے کرنا چاہیے۔ کیا ہمیں اپنی خارجہ پالیسی میں بنیادی تبدیلی لانی چاہیے، یا پھر اپنی معاشی خود انحصاری پر توجہ دینی چاہیے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور ہاں، ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔